बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपका रमज़ान अच्छा गुजर रहा होगा। अमेरिका अब्बू की जानिब से पाकिस्तान को दो टोक वार्निंग दे दी गई है कि ईरान के साथ किसी किस्म का तजारती मुआहिदा नहीं होगा। इसके साथ साथ जो गैस पाइपलाइन मंसूबा चल रहा था उसको भी रोकने का प्रेशर बढ़ चुका है। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान दुनिया की वाहिद इस्लामी एटमी ताकत के वफाकी वज़ीर जो हैं वो कहते हैं हम अमेरिका से बात करेंगे, उसको कन्विंस करने की कोशिश करेंगे। अब अंदाज़ा लगाएं कि जब यूक्रेन और रूस की जंग चल रही थी तो इंडियन वज़ीर ख़ारजा से वहाँ पर अमरीकी अहदेदारों के सामने सवाल होता है कि आप लोग रूस से एनर्जी रिसोर्सेज क्यों ले रहे हैं। तो एक गैर मुस्लिम बंदे का रद्दअमल क्या था, आप ज़रा मुलाहिज़ा फरमाएं। If you are looking at energy purchases from Russia, I would suggest that your attention should be focused on Europe, which probably we do buy some energy which is necessary for our energy security. But I suspect, looking at the figures, probably our total purchases for the month would be less than what Europe does in an afternoon. इंडियन वज़ीर ख़ारजा ये कहता है कि मेरे मुल्क के एनर्जी रिसोर्सेज मैं अपने मुल्क की अपनी आवाम के फ़ायदे को देखूंगा। मैं ये नहीं देख सकता कि गोरे क्या चाहते हैं, आप क्या चाहते हैं। अगर आपको इतना शौक़ है तो फिर आप लोग जो यूरोपीय यूनियन को गैस के पाइपलाइन आ रही है रशिया से, आप उसको बंद करें। आप हमें क्यों प्रेशराइज़ कर रहे हैं। अब यही पॉइंट है कि इंडिया जो है वो अपनी आज़ाद ख़ारजा पॉलिसी रखता है। आप देखें, वो चाइना के साथ भी ताल्लुकात रखता है, वो अफ़गानिस्तान के साथ भी ताल्लुकात रखता है, वो ईरान के साथ भी ताल्लुकात रखता है, वो रूस के साथ भी ताल्लुकात रखता है और वो यूरोपीय यूनियन के साथ ताल्लुकात भी रखता है। कोई उसको फोर्स नहीं कर सकता कि तुम्हारी मर्ज़ी से इस तरह करो या इस तरह करो। लेकिन पाकिस्तान ने रूस से तेल लेने की बात की तो हमने पूरी की पूरी हुकूमतों को उलट पुलट के रख दिया, लेकिन हमने तेल लेने से गुरेज किया। इसी तरह अमेरिका ने हमें एक धमकी दी, हम पूरे अफ़गानिस्तान के ऊपर चढ़ दौड़े और तावील ये पेश की कि या अपने मुल्क को बचाते या उनको बचाते, तो हमने कहा कि चलो जी अपने मुल्क को बचा लें। आज अगर आप देखें तो हज़ारों टन जो है ना पेट्रोल और दीगर जो चीज़ें हैं वो ईरान बॉर्डर से स्मगल होकर पाकिस्तान को आ रही हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान की इकानमी को अरबों रुपए का हसारा होता है। लेकिन हम जायज़ तरीके से ट्रेड नहीं कर सकते क्योंकि अमेरिका नाराज़ हो जाता है। हमारे अंदर इतनी ज़रूरत नहीं है कि हम अमेरिका को ये बता सकें कि भाई हम अपने मुल्क के, अपनी आवाम के सहूलतों को देखेंगे या हम तुम्हारी खुशियों को देखेंगे। यही वो बातें हैं जो इमरान खान किया करता था कि हमें आज़ाद ख़ारजा पॉलिसी जब तक नहीं आएगी हम कुछ भी नहीं कर सकते। मैं आपको मिसाल देता हूँ, हमने 1.2 मिलियन तकरीबन 12 लाख अफ़गानियों को यहाँ से निकाल दिया। तोरखम का बॉर्डर जो है हमने बंद करवा दिए। तो वो रोए धोए नहीं, अफ़गानिस्तान ने क्या किया, उसने ईरान के साथ मिलकर रेलवे ट्रैक बिछा ली और अब चाबहार के ज़रिए वो अपनी तजारत करते हुए नज़र आते हैं। लेकिन पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है कि जिसको अमेरिका कहता है बैठ जाओ तो ये मुल्क बैठ जाता है, इसको कहते हैं उठ जाओ तो ये उठ जाता है। और इस पर फिर बात करूँ तो नीचे ग़ज़वा हिंद के जो मुजाहिदीन हैं वो आते हैं और वो चढ़ाई करना शुरू कर देते हैं। यानी हमारे अल्फाज पे आपको तकलीफ़ होती है, लेकिन दूसरी तरफ जो एक्शन हो रहे हैं, हुकूमत की जानिब से जो अमल हो रहा है, उस पर आप लोग जो है वो गूंगे बन के बैठे होते हैं, आप बात नहीं करते। हम यहाँ से जाते हैं, सऊदी अरब से तेल लेते हैं, हम रूस से तेल नहीं ले सकते, हम अमेरिका और दूसरी रियासतों से जाकर हम तेल लेना शुरू कर देते हैं। लेकिन हमारे पास पड़ोस में ईरान है जिससे लाखों लीटर जो है हम योमिया स्मगलिंग करके यहाँ पे ला रहे हैं, लेकिन हम उसको कानूनी तरीके से नहीं ले सकते क्योंकि अमेरिका नाराज़ हो जाएगा। हमारे भूखे पेटों में अमेरिका ला के पैसा डालता है। मसला क्या है कि मैंने आपको कहानी बताई थी कि हमारे ऊपर बालू नचाने वाले मदारी मुसल्लत हो चुके हैं। वो अपना टर्नओवर पूरा करते हैं, उसके बाद अपने बच्चों को लेते हैं और अमेरिका, लंदन, पेरिस में जाकर वो आबाद हो जाते हैं। उनको फ़र्क ही नहीं पड़ता कि हमारी ज़िंदगियाँ कैसे गुजर रही हैं। इससे बड़ी शर्मिंदगी हो सकती है कि पूरी दुनिया का वाहिद एटमी मुल्क, 25 करोड़ 24 करोड़ उसकी आवाम, 60% उसका नौजवान, और उसके जो हुक्मरान हैं वो अमेरिका से डिक्टेशन लेंगे कि उसने किससे तजारत करनी है और किससे तजारत नहीं करनी। क्यों हम अफ़गानिस्तान और ईरान के साथ और चीन के साथ खुलकर तजारत नहीं कर सकते? क्यों हमें अमेरिका को पल पल जवाब देने पड़ते हैं? आज़ादी, खुद मुख्तारी, गैरत, खुदी, ये बहुत कीमती चीज़ें हैं। ये हर बंदे के बस की बात नहीं होती। यही वजह है कि एक तरफ अमेरिका हमें तड़ियाँ लगाते हुए नज़र आता है तो दूसरी तरफ एक साइफ़र भेजने की वजह से हमने अपने मुल्क के वज़ीर आज़म को और वज़ीर ख़ारजा को इस वक्त जेल में रखा हुआ है।
اور پاکستان کے ججز اٹھ کر یہ کہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کو، ہمارے رشتہ داروں کو کرنٹ لگائے گئے، ہمارے بیڈ روم میں کیمرے نصب کیے گئے تاکہ ہم ان کے خلاف فیصلے دے سکیں۔ رمضان کا مہینہ، اسلامی جمہوریہ پاکستان، مسلمان جو پتہ نہیں عجیب قسم کے دعوے ہمارے ملک کی تاریخ میں ہیں کہ ہم غزوہ ہند کریں گے، ہم یروشلم جائیں گے، ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے۔ حالت یہ ہے کہ ہم سانس بھی جو ہے امریکہ کی مرضی کے بغیر نہیں رہ سکتے۔ اور اس کے اوپر 2 ویڈیو آپ بنائیں تو تیسری ویڈیو پر نیچے کمنٹ آنا شروع ہو جاتے ہیں کہ یار آپ جو ہیں اپنے ملک کے خلاف بات کر رہے ہیں۔ ملک کے خلاف بات نہیں کر رہے، اپنے ملک پر مسلط ان غلام حکمرانوں کی بات کر رہے ہیں، ان طاقتوں کی بات کر رہے ہیں کہ جنہوں نے نوجوان نسل کو بس یہ کہہ دیا ہے کہ مسجد میں جاؤ، لا الہ پڑھو، گھر آ جاؤ، بچے پیدا کرو، پیسہ کماؤ، بس یہ تمہاری زندگی ہے۔ اب اندازہ کریں نا کہ ہمارے پڑوس میں افغانستان ہے، 20 سال انہوں نے پلاسٹک کا چپل پہن کر انہوں نے جنگ لڑی ہے۔ نہ ان کے پاس ایٹمی میزائل ہے، نہ ان کے پاس ہیلی کاپٹر تھے، نہ ان کے پاس، نہیں، صرف کیا تھا؟ غیرت تھی، خودی تھی، دلیری تھی، انہوں نے مقابلہ کیا۔ وہ روئے دوئے نہیں کہ ہمارے پاس اسباب کی کمی ہے، ہم لڑ نہیں سکتے، وہ تو سپر پاور ہیں، ہم کمزور ہیں۔ پہلے تو یہ گمان تھا نا کہ نہیں ہو سکتا ہے یہ پاکستان نے اندر سے مدد کی ہو۔ اب تو جو معاملات سامنے آ رہے ہیں، اب تو سامنے نظر آ رہا ہے کہ بھئی ہماری کخ ان کے ساتھ مدد نہیں تھی۔ البتہ ہم تو امریکہ کے کیمپوں میں بیٹھے ہوئے تھے اور ہمارے ملکوں سے جہاز اٹھ کر جا کر ان کے اوپر بمباریاں کرتے تھے، لیکن وہ ڈٹے رہیں۔ اب ان سے آپ اختلاف کر سکتے ہیں کیونکہ آپ کو خواتین کی تعلیم کی پالیسیاں، ان کے اندر اور کافی سارے مسائل، یہ ساری چیزیں آپ کو نظر آتی ہیں، آپ اس پر بات کر سکتے ہیں، لیکن اس بات پہ تو انہوں نے کمپرومائز نہیں کیا نا کہ دنیا کی سپر پاور کے سامنے وہ لڑتے رہے 20 سال۔ اس کے مقابلے میں اگر اشرف غنی کو دیکھیں کہ طالبان کے سامنے وہ ٹوٹل 2 گھنٹے بھی نہیں ٹک سکا، جہاز لیا، پیسہ لیا اور بھاگ نکلے۔ آج چھوٹی چھوٹی بات پہ امریکہ اٹھتا ہے اور ہمیں ڈکٹیٹ کرتا ہے، ایسا کر دیں، ویسا کر دیں، ایسا کر دیں، اور ہمارے حکمرانوں کی حالت چیک کریں کہ وہ آگے سے کیا کہتے ہیں۔ ایسے سائفر تو آتے رہتے ہیں، ایسی دھمکیاں تو آتی رہتی ہیں۔ کیوں پاکستان کا وزیر خارجہ جو سابقہ وزیر خزانہ، جس کو ہم نے اسحاق ڈار کو اٹھا کے پاکستان کا وزیر خزانہ بنا دیا ہے، 2 ٹوک موقف اس نے کیوں نہیں اپنایا کہ بھئی ایران کے ساتھ آپ کے مسائل ہیں، ہمارے مسائل نہیں ہیں؟ کیوں امریکہ نے اسرائیل پر پابندیاں نہیں لگائیں؟ وجہ یہ ہے کہ جب ہم اپنے گھر کے اندر ہی فارغ نہیں ہیں، جب ہمارے اپنے لوگ جو ہیں وہ گھروں کے اندر کیمرے لگانے سے فارغ نہیں ہیں، ان کو کیا فرق پڑتا ہے کہ بارڈر پر کیا ہو رہا ہے یا بین الاقوامی سطح پر پاکستان کے خلاف کیا سازشیں ہو رہی ہیں؟ ادھر انڈیا میں آکسفورڈ اور بڑی بڑی یونیورسٹیوں کے کیمپس بن رہے ہیں اور ہمارا کیا ہو رہا ہے؟ ججز کہتے ہیں جی ہمیں انصاف دے دو۔ پوری دنیا میں کہا جاتا ہے نا کسی بندے کی لڑائی ہوتی ہے تو سی یو ان دا کورٹ، میں تمہیں عدالت میں دیکھ لوں گا، اور پاکستان میں ججز کہتے ہیں خدا کا واسطہ ہے ہمیں انصاف دے دو، ہمیں ننگا کر کے کرنٹ لگائے جا رہے ہیں، خدا واسطے ہمیں انصاف دے دو۔ عجیب سا کوئی ہم پھنس گئے ہیں ایک چیز میں کہ نام اسلامی جمہوریہ پاکستان۔ باقی کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا کہ پاکستان جو ہے وہ اپنی خارجہ پالیسی کو لے کر آزاد خود مختار خارجہ پالیسی کیوں نہیں رکھتا؟ یا تو وہ کبھی مکمل طور پر چائنا کی طرف جھک جاتا ہے اور یا پھر کبھی مکمل طور پر امریکہ کی طرف جھک جاتا ہے۔ کیا ضروری ہے کسی کے گھر کی لونڈی بن کے رہنا؟ ایک آزاد مملکت بن کر کیوں نہیں رہ سکتے؟ جب آپ کے پاس 25 کروڑ عوام ہو، 24 کروڑ عوام ہو، 60% کے قریب اس کے اندر نوجوان ہوں، تو پھر آپ کیوں کسی کا مزارہ بن کے، کسی کا نوکر بن کر رہنا پسند کرتے ہیں؟ وجہ شاید یہی ہے کہ ہمارے اوپر جو جتنے بھی طاقتور لوگ، حکمران، اکثریت جو مسلط ہوتے ہیں، وہ سارے صرف نوکری کرنے کے لیے پاکستان آتے ہیں۔ جس طرح بھی ریسنٹلی پاکستان کے وزیر خزانہ پاکستان لائے گئے محترم، اور اس کے بعد ان کو پاکستان کی شہریت دے دی گئی، اور پھر اب ویسے ہی ان کی حکمرانی ختم ہوگی، جن کی نوکری کی مدت ختم ہوگی، وہ بیک اٹھائیں گے اور پاکستان چھوڑ کے پھر چلے جائیں گے۔ تو ان کی اصل زندگی جو ہے وہاں پر آباد ہے۔ پاپا جونز سے لے کر بڑے بڑے جتنے بھی پروجیکٹ ہیں وہ سارے امریکہ اور یورپ میں چل رہے ہیں، تو ظاہر ہے پھر ان کو وہاں پر اپنے مستقبل کی زیادہ فکر ہوتی ہے، بجائے اس کے کہ پاکستان میں ہماری اور ہمارے بچوں کی یا دیگر پاکستانی عوام کے مستقبل کی فکر کریں۔ اجازت دیں، پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔